अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम दो टोक। मैं हूं किरण नाज। ईरान और अमेरिका इनके दरमियान मुआहदा फिर तय पाते पाते रह गया। ख़बरें यही आ रही हैं कि फ़रीक़ैन के दरमियान मुज़ाकरात जारी हैं और अहम मामलात पर इत्तेफ़ाक़ राय हासिल करने की कोशिश की जा रही है। कल अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने 2 घंटे तक ईरान के साथ मामलात तय करने के हवाले से हतमी फ़ैसले के लिए सिचुएशन रूम में अहम तरीन इजलास किया, लेकिन फ़ाइनल कुछ भी नहीं हो सका। वाइट हाउस अहदेदार ने रॉयटर्स को बताया कि सदर ट्रंप सिर्फ ऐसे मुआहदे को कबूल करेंगे जो अमरीका के मफाद और उनकी मुकर्रर करदा रेड लाइंस पर पूरा उतरता हो। ईरान को किसी भी सूरत जौहरी हथियार हासिल करने नहीं दिए जाएंगे। अब इस अहम तरीन मीटिंग से पहले सदर ट्रंप ने कहा था कि मुज़ाकराती मुआहदा इस बात को यकीनी बनाएगा कि ईरान स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ को दोबारा खोले और कभी भी जौहरी हथियार हासिल न करने का अहद करे। लेकिन ईरानी हुकाम भी बड़ा वाज़ेह कह चुके हैं कि मुआहदे के मुसव्वदे में न तो फ़ी वसूल किए बग़ैर आबनाए हॉर्मुज़ को खोलना और न ही जौहरी मवाद को तबाह करने का अहद शामिल है। ईरानी सुप्रीम लीडर मुश्तबा खामनाई के मुशीर मोहसिन रज़ाई ने लिखा है एक्स पर कि सदर ट्रंप ने एक बार फिर साबित कर दिया है कि वो मुज़ाकरात कार के अहल नहीं है और दीगर मकासद के हुसूल की कोशिश कर रहे हैं। उन्होंने मज़ीद लिखा है कि डोनाल्ड ट्रंप बहरी नाकाबंदी जारी रखने और मुज़ाकरात में हद से ज़्यादा मुतालबात के ज़रिए तीसरी बार सिफारतकारी से गद्दारी कर रहे हैं। अमरीकी वज़ीर दिफ़ा इस सारे सिलसिले में कह रहे हैं कि ज़रूरत पेश आई तो वो ईरान के ख़िलाफ़ फ़ौजी कार्रवाइयाँ दोबारा शुरू करने की मुकम्मल सलाहियत रखता है। इस मामले के दरमियान अमरीकी अखबार वॉल स्ट्रीट जर्नल ने यह दावा किया है और बड़ा दावा किया है कि जंग के दौरान मुत्तहिदा अरब इमारात ने भी ईरान पर दर्जनों हमले किए हैं। मुत्तहिदा अरब इमारात ने ईरान पर ये हमले जंग के इब्तदाई दिनों से शुरू किए और जंग बंदी के ऐलान के अगले रोज़ तक जारी रखे। इन्हीं तमाम मामलात पर बात करने के लिए प्रोग्राम में मेरे मोअज़्ज़ज़ मेहमानों में मुझे खालिद चिश्ती साहब ज्वाइन कर रहे हैं और इसके साथ साथ आयज़ा मेरी मोअज़्ज़ज़ मेहमान हैं, मेरे साथ मौजूद हैं। आप दोनों मोअज़्ज़ज़ मेहमानों की बेहद शुक्रगुज़ार हूँ। आयज़ा इरफान साहिबा मेरे उमूर हैं, आलमी उमूर देखती हैं और रिटायर्ड कोमोडोर खालिद चिश्ती साहब किसी तारुफ के मोहताज नहीं हैं। खालिद साहब, सबसे पहले आपसे ज़रा बात का आगाज़ करते हैं। सर, आलमी मीडिया में कल हमने कई जगह पर देखा, ये रिपोर्ट हुआ कि जो मुआहदा होने जा रहा है उसका ड्राफ्ट वगैरह तैयार हो गया है और मामला अब हतमी शक्ल इख्तियार करने वाला है। नेवल ब्लॉकेट के हवाले से भी इनफैक्ट ऐलान हो गया, लेकिन फिर सिचुएशन रूम में इजलास होता है, वो बेनतीजा साबित होता है। क्यों, क्या रीज़न है आपको लगता है पीछे कि एक बार फिर मुआहदा हो नहीं सका एंड नोट पर पहुंचने के बावजूद भी? बहुत शुक्रिया किरण नाज साहिबा, आपने इनवाइट किया। देखिए, जब जंग हुई थी तो कोई भी क्विकली मैं इसमें तो कोई हमको डिस्कवरी नहीं करेंगे जब ये कहेंगे कि मिलिट्री ऑब्जेक्टिव हासिल करने होते हैं जंग में, और कहा जाता है कि जो वॉर है इट इज़ एन एक्सटेंडेड फॉर्म ऑफ डिप्लोमेसी थ्रू मिलिट्री मीन्स। डिप्लोमेसी तो उसमें भी होती है और एंड पे डिप्लोमेट्स ही बैठकर फैसला करते हैं कि जो जंग में दोनों मुल्कों की परफॉर्मेंस रही है उसमें किसको पलड़ा भारी रहा, किसका कमज़ोर रहा। यहाँ पर ये सिचुएशन है कि दोनों तरफ से ऑप्टिकली तो अब जीतने की कोशिश की जा रही है, लेकिन मिलिटरीली कोई क्लियर कट ये नहीं हुआ कि अमेरिका अब सुपर पावर नहीं रहा या ईरान ने हरा दिया है। ईरान ने सिर्फ सस्टेन करना था और सर्वाइव करना था, और जिसको कहते हैं कि अपनी टर्म्स में जंग जीत लेनी थी। अमेरिका ने एक जाहिर है एक प्रोहिबिटिव कॉस्ट इम्पोज करनी थी जो उन्होंने कोशिश की, लेकिन मिलिट्री ऑब्जेक्टिव हासिल नहीं कर सके। अब ये जो इस वक्त आप देख रही हैं, पहले वो बैलेंस कर रहे थे प्रेसिडेंट ट्रंप बिटवीन वॉर एंड नो वॉर, जिसका मतलब था कि मैं वॉर से ऑब्जेक्टिव हासिल करूंगा, लेकिन अब जब पीस नजर आ रहा है तो प्रेसिडेंट ट्रंप अब बैलेंस करने की कोशिश कर रहे हैं एन एग्रीमेंट और नो एग्रीमेंट। यानी कि वो अपने फॉलोअर्स को और ख़ास तौर पर ऐसे लोग जो ज़ाहिर शो स्पॉयलर्स हैं, ख़ास तौर पर इसराइल और इजरायली प्राइम मिनिस्टर और एक जूइश और ज़ायनिस्ट लॉबी जो अमेरिका में बहुत डोमिनेंट रोल प्ले करती है, उसको ये जस्टिफाई करने की या कन्विंस करने की कोशिश कर रहे हैं कि हम जो ईरान से मुआहदा कर रहे हैं वो पोजीशन ऑफ स्ट्रेंथ से कर रहे हैं, ना कि पोजीशन ऑफ वीकनेस से कर रहे हैं। जो आप वेस्टर्न मीडिया और खासतौर पे अमेरिकन मीडिया जो उनके इन्फ्लुएंस में है, जिनका मैं जिक्र कर रहा हूँ, तो आप क्लोजली फॉलो करें तो उनका एक लाइन का अगर मुझे कहें कि कंक्लूड करें तो वो ये कह रहे हैं प्रेसिडेंट ट्रंप को कि इस ऐसे मुआहदे से अच्छा है ना मुआहदा करना, जिसका मतलब ये है कि वो ये साबित करने की कोशिश कर रहे हैं कि ये इंतहाई कमजोर पोजीशन ऑफ स्ट्रेंथ से प्रेसिडेंट ट्रंप एग्रीमेंट करने जा रहे हैं। इसीलिए आपने नोट किया कि पहले हम सब इसको एग्रीमेंट का नाम देते थे, फिर इसको लेटर ऑफ इंटेंट का नाम दिया गया कि ड्राफ्ट कहा गया, फिर इसको एमओयू का नाम दिया गया। वो यूं दिया गया
کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ اس کو ایک ایگریمنٹ کا نہیں کہہ رہے تھے، کیونکہ جب ایگریمنٹ ہوتا ہے تو دونوں ممالک یا جتنی بھی سائڈیں ہوتی ہیں ان پر اوبلیگیشن ہوتا ہے اور بائنڈنگ ہوتی ہے کہ آپ نے ایگریمنٹ کا آنر کرنا ہے۔ جب آپ ایک میمورینڈم آف انڈرسٹینڈنگ کہتے ہیں تو انڈرسٹینڈنگ کسی وقت بھی مس انڈرسٹینڈنگ میں بدلی جا سکتی ہے، اور آپ کہہ سکتے ہیں یا بلیم گیم کر کے اس کو مس انڈرسٹینڈ کر سکتے ہیں اور اپنی پرسیپشن سے اس کو انڈرسٹینڈ کر سکتے ہیں، جس کا مطلب ہے کہ دوبارہ اٹیک انلیش کر دیں، دوبارہ انڈو کر دیں سارے ایگریمنٹ کو۔ اسی لیے تیسرا میری ایک آرگومنٹ یہ ہے کہ آپ نے نوٹ کیا کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ انیشلی 60 ڈیز کی سیکس فائر کی جائے گی، جس کا مطلب یہ ہے کہ ایک ڈیلوژن میں رکھا جائے گا، ایک درمیان میں ہینگنگ رکھا جائے گا کہ یہ ایگریمنٹ ہے نہیں ہے، ایسکلیٹ کرنا ہوا تو کر لیں گے۔ اتنی دیر میں وہ چاہتے ہیں کہ وہ جو لابی پریزیڈنٹ ٹرمپ پر پریشر ڈال رہی ہے وہ ایک میموری لین سے گزر جائے ان کی۔ اور آپ کو بھی پتا ہے کہ میڈیا کے پاس روزانہ کی بنیاد پر بہت ٹاپک ہوتے ہیں، اگر 60 دن تک ایک ٹاپک کم ڈسکس ہو جائے اور آہستہ آہستہ بیک برنر پر چلا جائے تو پھر اس کو بعد میں چاہے وہ ایگریمنٹ کا نام دے لیں یا ایکسٹینڈ کر لیں another 60 days، وہ ایک پلے ڈاؤن ہو جائے گا سارے کا سارا، کیونکہ اس وقت پریزیڈنٹ ٹرمپ بیلنس کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ تو میرا ماننا یہ ہے کہ یہ بیلنسنگ بالکل آپ کی بات درست سر، میں اسی بات کو عائزہ کی طرف لے کے چلا آگے۔ عائزہ، جو سچویشن ہم نے دیکھی صدر ٹرمپ نے جیسے ہی اعلان کیا اس کے فوراً بعد ہی ایران کی طرف سے اسٹیٹمنٹ آ گیا، انہوں نے بڑا واضح کہہ دیا کہ ایک یورینیم افزودگی اور منجمد اثاثوں اس کے حوالے سے کوئی حتمی معاہدہ نہیں ہوا ہے۔ جب وہاں سے بھی اسٹیٹمنٹ آ گیا اس کے باوجود بھی کیا ڈونلڈ ٹرمپ صاحب بہت جلدی میں تھے کہ بغیر کوئی سائن ہوئے معاہدہ انہوں نے اعلان کر دیا؟ دیکھیے، اس وقت اگر آپ اس جنگ میں دونوں فریقین کی صورتحال دیکھیں تو یہ جو بیانات آ رہے ہیں یہ صرف پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ جیسے معاملات لگتے ہیں، کیونکہ بیہائنڈ دا سین ٹاکس جاری ہیں اور وہ کسی نہ کسی لیول پہ ہو رہی ہیں، ان میں انڈرسٹینڈنگز بھی ہو رہی ہیں، کسی طرف سے بھی مکمل نہ نہیں آتی، مکمل ہاں نہیں آتی، ایک بندہ ایک بیان دیتا ہے پھر بیچ میں تھوڑی سی سپیس چھوڑ دیتا ہے۔ تو آپ سمجھیں یہ ایسے ہی بیانات ہیں جیسے پاکستان میں پیپلز پارٹی اور نون لیگ ایک دوسرے کے خلاف بیانات دیتے ہیں اور پھر کہیں نہ کہیں بیچ میں مل جل کے بھی کام کر رہے ہوتے ہیں۔ تو اس صورتحال میں اگر آپ دیکھیں تو صدر ٹرمپ جو ہے وہ کل یہ کہنے گئے، صدر ٹرمپ کے لیے اس وقت امریکہ میں کیا ضروری ہے کہ وہ کسی طرح سے اس جنگ میں، جس میں شاید وہ بہت ہیسٹیلی انٹر ہوئے، شاید اسرائیل اور زائنسٹ لابی کے پریشر کی وجہ سے انٹر ہوئے، اس میں کوئی ون دکھائیں۔ اور ابھی تک جو معاملات ہیں میرا خیال ہے وہ کیونکہ اس میں ان کے لیے اگر آپ دیکھیں تو جیت کہیں بھی نہیں ہے۔ اگر وہ اس ایگریمنٹ میں جاتے ہیں تو بھی جیسے کہ خالد چشتی صاحب نے کہا کہ ان کو یہ کہا جا رہا ہے اس ایگریمنٹ سے بہتر ہے ایگریمنٹ نہ کریں، اور اگر وہ اس ایگریمنٹ کو نہیں کرتے اور جنگ کنسسٹنٹ رکھتے ہیں تو ملک میں جو اکنامکلی جو سچویشن ہے ان کا جو ووٹر بیس ہے وہ بہت تنگ ہے، تو ان کے لیے جیت نہیں ہے۔ تو ٹو بیڈ آپشنز میں سے انہیں ایک آپشن چوز کرنی ہے، اور ایٹ دا سیم ٹائم جیسے کہ اسرائیل کی جانب سے مسلسل جو پچھلا سیز فائر ہے اس کی بھی خلاف ورزیاں کی جاتی رہی ہیں، تو بڑی مشکل سچویشن ہے۔ لیکن ایک اچھی بات اس کے اندر یہ ہے کہ مختلف میڈیٹرز جیسے پاکستان ہے، قطر نے بہت اہم رول ادا کرنا شروع کیا ہے، اس کی وجہ سے بات چیت آگے بڑھ رہی ہے۔ لیکن آپ نے تو سمندر کو کوزے میں بند کر دیا یہ کہہ کر کہ جس طرح سے پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این آپس میں ایک دوسرے کے اوپر تنقید کرتے ہیں اور پھر بعد میں سب ساتھ ہی بیٹھے ہوتے ہیں، یعنی اس کا بھی اینڈ رزلٹ ہم یہی دیکھ لیں کہ آخر میں معاہدہ ہو ہی جانا ہے۔